बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, व्यूअर्स, तमाम देखने वालों को राना जहाँज़ेब का सलाम पहुँचे। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं पिछले तकरीबन 1 महीने से इस वायरस का शिकार था। तो इस दौरान 2 मरतबा हस्पताल भी जाना पड़ा और उसके बाद अपने कमरे तक ही महदूद था। अल्लाह ताला ने मुझे उन लोगों में शुमार किया जिनको अल्लाह ताला ने शफा दी और अल्लाह ताला के करम से इस बीमारी से बाहर आ गए। तो मैं सबसे पहले बहुत सारे मुझे मैसेजेस मौसूल हुए, कॉल्स भी आईं इस बीमारी की वजह से, क्योंकि ये आपके सांस पे इफ़ेक्ट करती है तो ज़ाहिर है बोला नहीं जा सकता। तो मैं कॉल्स भी नहीं ले सका, उसके लिए भी मैं आप सबसे माज़रत ख़्वाह हूँ। सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहूँगा कि अल्लाह ताला ने मुझे शिफा बख्शी। उसके बाद मेरे वालिदैन, मेरे बुज़ुर्ग जिन्होंने बहुत सारी रो रो के दुआएं की मेरे लिए, फिर मेरे रिश्तेदार, मेरे दोस्त अहबाब और जितने जानने वाले हैं। मैं जितना शुक्र अल्लाह ताला का अदा करूँ वो कम है कि जब आप मुसीबत में होते हैं या बीमारी की हालत में होते हैं तो उस वक़्त आपको पता चलता है कि यानी अल्लाह ताला का आप पे कितना करम है। बहुत सारे लोगों ने बारहा कॉल कर कर के, मैसेजेस कर कर के बहुत ज़्यादा पूछा और अब तक यही हाल है। से यानी अल्लाह ताला का इतना ज़्यादा करम मुझ पे है, मुझे कभी इसका आइडिया ही नहीं था। तो आप यानी जब आप मुसीबत में होते हैं ज़ाहिर है तब आपको पता चलता है कि कौन आपसे कितनी ज़्यादा मोहब्बत करता है। तो बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जिनका मैं दिल की था गहराइयों से शुक्रगुज़ार हूँ, लेकिन मैं उनका नाम लेके उनकी नेकी को ज़ाया नहीं करना चाहूँगा। और जिन दोस्तों ने पूछा वो उनकी नेकी और मेरी जो नेक ख्वाहिशात हैं वो मेरे और अल्लाह के दरमियान है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सब दोस्तों को की दुआओं का, जिन्होंने बहुत ज़्यादा दुआएं की मेरे लिए, उन्हें उनका सिला देगा। और अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को, बल्कि तमाम इंसानों को अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। हमारे जो नबी कायनात थे वो तमाम रहमतुल लिल आलमीन थे, यानी तमाम जो आलम इंसान दुनिया में जितने भी जी नफ्स लोग हैं या जानवर हैं या जो भी हैं, तमाम के लिए रहमतुल लिल आलमीन बनकर आए थे। तो मैं हमेशा इस बात पे ज़ोर देता हूँ कि हम जब भी दुआ मांगें, जब भी नेक ख्वाहिशात का इजहार करें तो तमाम उनके लिए करें, क्योंकि जब हमारे नबी सब पे रहमत बन के आए हैं तो हमने भी अपने नबी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है, उनके नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करनी है और तमाम का जो है वो के लिए दुआ करनी है। इसके बाद मैं थोड़ा सा अपना तज़किया देना चाहूँगा कि मैं देख रहा हूँ कि लोग इसको सीरियस नहीं ले रहे और बहुत ज़्यादा लोग जो है वो फ़न कर रहे हैं, चिल कर रहे हैं और एहतियात नहीं इतनी कर रहे। तो सबसे पहले तो जैसे WHO ने कहा कि ये एक डेडली डिज़ीज़ है, ये एक यानी ये एक मारने वाली बीमारी है। बहुत ज़्यादा लोग इससे मर भी रहे हैं, कुछ शवायाब भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। मरने वालों की रेशो कम है लेकिन मर रहे हैं। एक और बात कि जब आप इससे शफायाब हो के बाहर भी आ जाएं तो ये आपको अंदर से निचोड़ देता है। आपके अगर जिस्म के किसी हिस्से पे वो असर ना भी करे तो आपको इतनी ज़्यादा कमज़ोरी और इतना ज़्यादा आपको यानी ये निचोड़ देता है कि आप बिल्कुल ज़ीरो पे आ जाते हैं और आपको कम से कम महीना लगता है, कम से कम वो भी अच्छी खुराक के साथ, कि आप दोबारा अपने पाँव पे खड़े हो सकें, थोड़ा सा स्टेमिना बना सकें। और इसमें मज़ीद ये है कि ये बीमारी, जिस तरह पहले कहते थे कि ये हर्ड इम्यूनिटी है यूके में, हम उसको देखेंगे तो अब ये सामने आ रहा है कि कोई हर्ड इम्यूनिटी नहीं है, जिसको एक मरतबा हुआ उसको दोबारा भी हो सकता है। तो ये सबसे एक अहम पॉइंट है कि अगर आपको एक मरतबा हो चुका है तो आप अंदर से बिल्कुल अब आप खाली हैं, आप में कोई ताकत, कोई तवानाई, स्टेमिना, इम्यून सिस्टम आपका वो अगर ज़ीरो नहीं पे नहीं तो 10-20% पे आ चुका होगा। तो अगर खुदा ना खास्ता आपको दोबारा हो गया तो फिर आप सोचेंगे आपका क्या हाल होगा। तो इसको बहुत ज़्यादा सीरियस लें, इसको पैनिक ना करें, लेकिन एक इसको हकीकत का आप जो है हकीकत को अपनाएं,
ایک مارنے والی بیماری ہے. آپ کو اپنے بچوں سے، اپنے گھر والوں سے پیار ہے تو ان کے لیے آپ جو ہے وہ احتیاط کریں، اپنے گھر میں رہیں، گھر سے باہر مت نکلیں اور اپنے گھر والوں کو بچائیں. پھر ایک اور اصطلاح استعمال کی جا رہی ہے کہ جی اس کا مقابلہ کریں گے، اس سے ڈرنا نہیں، اس کا مقابلہ کرنا ہے. تو اس میں کہنا چاہوں گا کہ آپ مجھے بتائیں کوئی ذی شعور انسان ایسا ہوتا ہے کہ جو اگر جنگ پہ جائے تو، یعنی جنگ پہ دو چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، ایک تلوار کی اور ایک ڈھال کی، تاکہ تلوار سے آپ دشمن کو مار سکیں اور ڈھال سے آپ اس کے وار کو روک سکیں. تو اگر آپ کے پاس تلوار ہے ہی نہیں، ظاہر ہے تلوار تو نہیں ہے نا آپ کے پاس، آپ اس کو مار تو نہیں سکتے، ویکسینیشن نہیں ہے آپ کے پاس. تو جب تک آپ کے پاس ویکسینیشن نہیں ہے، آپ اس کو اس طرح لیں کہ آپ بغیر تلوار کے صرف ڈھال کے ساتھ جنگ میں جا رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کا مقابلہ کرنا دشمن کا اور دشمن کو مارنا ہے. کوئی عقل مند انسان، کوئی ذی شعور انسان ایسا کرے گا؟ دیکھیں ڈھال اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ امیون سسٹم آپ کو دیا ڈھال کے طور پہ. آپ اپنی ڈھال کو مضبوط کریں، جتنا زیادہ فروٹ اور ہیلدی ڈائٹ کر سکتے ہیں اس کو کریں، ہلکی ایکسرسائز کریں تاکہ آپ کا جو امیون سسٹم ہے وہ سٹرونگ ہو. خدا نہ خواستہ اگر آپ کو بیماری آ بھی جاتی ہے تو وہ ڈھال آپ کا مقابلہ کر سکے، اس کا جو بیماری کا وار ہے اس کو روک سکے اور آپ باہر نکل آئیں. آپ کے پاس تلوار موجود نہیں ہے، آپ اس کو مار نہیں سکتے. تو اس لیے ان چیزوں میں مت پڑیں. اور یہ جو کہتے ہیں کہ جی اللہ تعالیٰ نے بیماری بھیجی ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے لگانی ہوگی لگا دے گا، نہیں لگانی نہیں لگائیں گے. اور مسجدیں بھری ہوئی ہیں پاکستان میں، خیر وہ ایک ریلیجس میٹر ہے، میں اس طرف نہیں جاتا، لیکن بہت سارے فتوے میں دیکھ رہا ہوں، مفتی حضرات بھی دے رہے ہیں، ریلیجس اسکالرز بھی دے رہے ہیں اور بتا رہے ہیں، ایجوکیٹ کر رہے ہیں کہ ہمارا اسلام یہ نہیں کہتا. اسلام یہ کہتا ہے کہ پہلے اپنی حفاظت کرو، پہلے اللہ تعالیٰ بھی یہ کہتا ہے کہ پہلے اپنے اونٹ کی رسی باندھو، اس کے بعد اللہ تعالیٰ پہ توکل کرو. اللہ تعالیٰ آپ کی مدد تب کرے گا جب آپ اپنی مدد، اپنا جو آپ کا کام ہے وہ آپ پورا کر چکے ہوں گے. تو اگر یہ ہیلتھ ایڈوائز ہے کہ آپ 2 میٹر کا فاصلہ رکھنا ہے اور مسجدوں میں اگر وہ پریکٹیکل نہیں ہے اور آپ کی حکومت آپ کو یہ کہہ رہی ہے، سجیسٹ کر رہی ہے کہ آپ نہ جائیں، تو آپ مت جائیں. بلکہ ہمارا یہاں برسٹل میں ایک فتویٰ میں دیکھ رہا تھا، اس میں جو مفتی حضرت تھے انہوں نے لکھا کہ اگر آپ گھر میں نماز پڑھتے ہیں، اپنے گھروں کو مسجدیں بنائیں، جماعت کروائیں گھر میں بچوں کے ساتھ. اگر گھر میں نماز پڑھتے ہیں اور آپ کے دل میں یہ ہے کہ آپ مسجد نہیں جا سکے، تو وہ گھر میں نماز پڑھنا اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے زیادہ فائدہ پہنچائے گا بجائے اس کے کہ آپ مسجد میں نماز پڑھیں اور انفیکشن لے کے اپنے گھر آئیں یا دوسروں کو انفیکٹ کریں. تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. سب کے شکریہ کے ساتھ بہت سارے دوستوں سے رابطہ نہیں ہو سکا، تو اس میسج کے توسط سے میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے مجھے اپنی نیک خواہشات بھیجیں، جنہوں نے دعائیں کی. اللہ تعالیٰ ان کا درجات بلند کرے، اللہ تعالیٰ ان کو دنیا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے، اور تمام مسلمانوں کو، تمام انسانوں کو اس موذی مرض سے نجات عطا دلائے. السلام علیکم.